नहायत ही मोहतरम और मोअज़्ज़िज़ मुसलमान भाइयों और बहनों, एक गिलास पानी लें और इस पर अल्लाह के ये दो नाम पढ़कर मरीज़ को पिला दें। जिस तरह की भी बीमारी हो और कितनी ही पुरानी बीमारी हो, अगर डॉक्टर्स ने ला इलाज करार दे दिया है तो भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं। अपने रब, अपने खालिक अल्लाह को पुकारें। जिस रब ने बीमारी भेजी है वही अल्लाह उसे दूर करके उसे शफा भी ज़रूर देगा। लिहाजा आज हमारा ये अमल जो इस वीडियो में बयान किया जा रहा है नहायत ही मुजरब और बेहतरीन अमल है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सफ़ाती नामों का अमल है। इसका जो तरीका इस वीडियो में बयान किया जा रहा है उसके मुताबिक इस अमल को करें और मरीज़ को ये पानी पिलाएं। अल्लाह के फजलो करम और रहमत से मरीज़ को ज़रूर शफा हासिल होगी। प्यारे दोस्तों, ये अमल आपने कब करना है और कैसे करना, मरीज़ को ये पानी कब पिलाना है, तो ये तमाम बातें इस वीडियो में बयान की जाएंगी। बस गुजारिश ये है कि इस वीडियो को स्किप ना कीजिएगा और मुकम्मल वीडियो पूरे ध्यान से देख लें ताकि अमल में किसी किस्म की कोई गड़बड़ ना हो जाए। कुरान पाक की एक खूबसूरत आयत मुबारक है, और जब मैं बीमार होता हूँ तो वही अल्लाह मुझे शफा अता फरमाता है। और ये एक अल्लाह के एक बुर्गज़ीदा पैगंबर के कलमात हैं जो कुरान में बयान फरमाए गए हैं। इन कलमात के साथ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने पूरी इंसानियत को ये बात बतला दी कि शफा देने वाली ज़ात अल्लाह की है। इसलिए हर इंसान को चाहिए कि जब भी बीमार हो तो अल्लाह ही से शफा तलब की जाए। प्यारे दोस्तों, हमेशा ये बात याद रखें कि सेहत की नेमत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की अता करदा नेमतों में एक असीम नेमत है, लेकिन सेहतमंद और नॉर्मल ज़िंदगी गुजारने वाले लोग इस बेशबा और कीमती नेमत की कदर नहीं करते, क्योंकि आम तौर पर शुरू दिन से ही हमें एक सेहतमंद ज़िंदगी नसीब होती है। इसलिए हम इसे मामूली चीज़ यानी एक मामूल की सी चीज़ समझते हैं और हमें ये कोई ख़ास बात नहीं लगती। और अल्लाह की इस अजीम नेमत पर हम अल्लाह की शुक्रगुजारी तो दूर की बात है, हम आम तौर पर सेहतमंदी के आलम में अल्लाह की नाशुक्री, नाफरमानी, गफलत और मासियत हत्ता के सरकशी और बगावत का इर्तकाब भी मुसलसल करते हैं। तो ऐसे में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत को जोश आता है और अल्लाह ये देख लेता है कि मेरा ये बंदा अगर यूं ही गफलत और मासियत में गिरफ्तार रहा तो ये जहन्नुम की गहरी वादियों में अपना ठिकाना बना बैठेगा, या फिर जन्नत के जिन दर्जात को ये हासिल कर सकता है उनसे महरूम रह जाएगा। चुनाचा ऐसे में अल्लाह तबारक व तआला इंसान पर बीमारी को भेजता है ताकि अपने बंदे को गुनाहों से पाक करे। प्यारे दोस्तों, ये बात याद रखें कि हकीम, तबीब और डॉक्टर से इलाज करवाना मना हरगिज़ नहीं है और इसे सुन्नत समझकर ही करवाना चाहिए, लेकिन यकीन हमेशा अल्लाह की ज़ात पर ही होना चाहिए और अल्लाह से ही शफा याबी तलब करनी चाहिए। लिहाजा आज का वजीफ़ा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात से शफा तलब करने के हवाले से ही है। और जान लीजिए कि आज का ये वजीफ़ा हर उस बीमारी के लिए है जिसको डॉक्टरों ने ला इलाज करार दे दिया हो, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला के हाँ कोई बीमारी ला इलाज नहीं है। बाज़ औक़ात ये भी देखने में आता है कि डॉक्टर्स ने जिस मरीज़ को ला इलाज करार दे दिया हो वही कई सालों तक मज़ीद ज़िंदगी जी जाता है, क्योंकि ये फ़ैसले अल्लाह ही के हैं। प्यारे दोस्तों, आज के इस वजीफ़े को आप किसी भी बीमारी के लिए कर सकते हैं। शुगर के लिए भी ये अमल नहायत ही मुजरिब है, और जिन लोगों को शुगर की वजह से जिस्म पर ज़ख्मों का सामना है और इन ज़ख्मों की वजह से परेशान हैं तो वो भी इस अमल को करें और इंशाअल्लाह अगर अल्लाह ने चाहा तो बहुत जल्द शफा याबी नसीब हो जाएगी। और जितना यकीन के साथ ये अमल किया जाएगा उतना ही जल्द शफा हासिल होगी। प्यारे नाजरीन, आए अब जानते हैं कि ये अमल आखिर कैसे करना है। प्यारे दोस्तों, जान लीजिए कि ये अमल आपने शबान की या फिर किसी भी इस्लामी महीने की 13, 14 और 15 तारीख को करना है, यानी ये कुल 3 दिन का अमल है। किसी भी इस्लामी महीने की दरमियानी 3 तारीखों में ये अमल कर सकते हैं। इन तारीखों को आयाम बैस भी कहा जाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन दिनों में अक्सर रोज़ा रखा करते थे।
پیارے دوستو، اب اسی عمل کا طریقہ پوری توجہ سے سنیے گا اور اسی طریقے سے یہ عمل کرنا ہے جیسے بتایا جا رہا ہے۔ اس عمل کے لیے سب سے پہلے 3 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے اور درود ابراہیمی سب سے بہتر ہے۔ اس کے بعد آپ نے اللہ کے 2 بابرکت نام یا اللہ یا مجیدو کا ورد کرنا ہے اور یہ ورد 313 مرتبہ، یعنی اللہ کے 2 ناموں یا اللہ یا مجیدو کو 313 مرتبہ پڑھنا ہے اور آخر میں 3 مرتبہ پھر سے درود پاک پڑھ لینا ہے۔ پیارے دوستو، یہ وظیفہ مکمل کرنے کے بعد اپنے قریب رکھے ہوئے پانی کے گلاس پر دم کر لینا ہے اور مریض پر بھی دم کر لینا ہے۔ مریض کو آپ نے یہی دم کیا ہوا پانی بھی پلانا ہے اور اس عمل کو کم سے کم 3 دن تک جاری رکھنا ہے۔ اگر زیادہ دن تک کر سکے تو زیادہ بہتر ہے، یعنی کسی بھی اسلامی مہینے میں چاند کی 13 تاریخ سے یہ عمل شروع کرنا ہے اور 15 تاریخ تک یہ عمل جاری رکھنا ہے، لیکن اگر اس کے بعد بھی 1 یا 2 دن یہ عمل کر سکے تو اور بھی افضل ہے۔ پیارے دوستو، جیسا کہ ہم سب یہ بات جانتے ہیں کہ فجر کا وقت سب سے زیادہ رحمتوں اور برکتوں کا وقت ہوتا ہے، لہٰذا اگر آپ نے یہ عمل فجر کی نماز کے بعد کریں تو سب سے بہتر ہے، لیکن اس کے علاوہ پورے دن میں جب بھی آپ یہ عمل کر لیں کوئی مذائقہ نہیں ہے، لیکن یہ بات ضروری ہے کہ باوضو ہو کر پورے یقین کے ساتھ اس عمل کو کیا جائے۔ جس مریض اور جس مرض کے لیے یہ عمل کیا جا رہا ہے، اس کی شفا یابی کے لیے نیت کر کے یہ عمل کیا جائے۔ اب یہ بھی جان لیجئے کہ بہتر تو یہ ہے کہ مریض خود اس عمل کو کرے، لیکن اگر مریض کسی وجہ سے خود یہ عمل نہیں کر سکتا تو پھر کوئی بھی گھر کا فرد، دوست یا رشتہ دار مریض کے لیے یہ عمل کر سکتا ہے۔ بہن، بھائی، والدین یا گھر کا کوئی بھی فرد مریض کے لیے یہ عمل شروع کر سکتا ہے اور اللہ رب العزت کی ذات پر مکمل بھروسہ کرتے ہوئے اس عمل کو کرے۔ پیارے دوستو، پہلے ہی بتایا گیا کہ یہ عمل شوگر کے مریض کے لیے ہی بھی نہایت بہت مجرب عمل ہے، لہٰذا شوگر کا مریض کو کوشش کر کے خود یہ عمل کرے، اپنے اوپر بھی دم کرے اور پانی پر بھی دم کر کے پانی کو پی لے، لیکن تھوڑا سا پانی بچا کر اسے اپنے زخموں پر بھی چھڑک لے۔ انشاءاللہ یہ عمل کرنے سے شوگر والے تمام زخم ٹھیک ہو جائیں گے۔ یقین رکھیے کہ اللہ رب العزت کے بابرکت ناموں میں اتنی تاثیر ہے کہ اس عمل کی برکت سے چند ہی دنوں میں ہر طرح کی بیماری دور ہو جائے گی، زخم ٹھیک ہو جاتے ہیں، اور جس بھی بیماری کے لیے یہ عمل کیا جاتا ہے اللہ کے فضل اور کرم سے وہ بیماری ٹھیک ہو جاتی ہے۔ یہ یقین کامل ہونا چاہیے کہ اللہ رب العزت نے ہمیں جو قرآن کا علم سکھایا ہے یہ تمام علوم کا سردار ہے اور اللہ کے تمام نام بھی قرآن کے اندر موجود ہیں، لہٰذا اللہ کے ناموں کا وظیفہ کرتے وقت کوئی شک اور کوئی شبہ ہرگز نہیں ہونا چاہیے۔ ہاں، یہ بات ضرور ہے اور ہو سکتا ہے کہ اگر کوئی بے نمازی انسان یہ عمل کرے تو اس سے اس کا فائدہ حاصل نہ ہو، لیکن اگر کوئی شخص اس عمل کی نیت قبول کرنے کے لیے اس عمل کے ساتھ ساتھ نماز 5 گانا کی پابندی بھی کرے گا تو انشاءاللہ اس کا عمل ضرور قبول ہوگا اور صحت و شفا حاصل ہوگی۔ بے نمازی بھی یہ عمل کر سکتا ہے، لیکن کیونکہ بے نمازی کی دعائیں عموماً قبول نہیں ہوتی اور عموماً بے نمازی کے حق میں دوسروں کی دعائیں بھی قبول نہیں ہوتی، اس لیے نمازیں ضرور پڑھا کریں۔ یہ انسان کو اللہ کے قریب کرنے کا بہترین ذریعہ ہے اور پھر اس کی برکت سے شیاطین انسان سے دور رہتے ہیں۔ پیارے دوستو، اگر آپ کسی بھی بیماری کے سبب پریشان ہیں، کافی علاج کروا چکے ہیں اور دم درود بھی کروا کے دیکھ لیا ہے اور فائدہ حاصل نہیں ہوا تو ابھی سے یہ عمل کرنے کی نیت کریں اور اسلامی مہینے کی 13، 14 اور 15 تاریخوں میں یہ عمل ایک بار ضرور آزما کر دیکھیں۔ یقین شرط ہے، لہٰذا پورے یقین کے ساتھ کیجیے گا، انشاءاللہ ضرور فائدہ حاصل ہوگا۔ یا پھر اگر آپ کسی ڈاکٹر یا طبیب سے اپنی کسی بیماری کا علاج کروا رہے ہیں تو بھی اس علاج کے ساتھ ساتھ اللہ کے 2 ناموں والا یہ عمل بھی ضرور کریں، کیونکہ دوا میں بھی شفا اسی وقت ملتی ہے جب اللہ رب العزت کے ہاں منظوری ہوتی ہے، ورنہ کوئی بیمار لاکھ علاج کروائے اسے تب تک فائدہ نہ ہوگا جب تک اللہ نہ چاہے گا۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق مرحمت فرمائے۔ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول اور منظور فرمائے، آمین یا رب العالمین۔